बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। इमरान खान के खिलाफ हिकमत अमली साफ दिखाई दे रही है। जिस केस में वो पहले गिरफ्तार हैं उसमें ज़मानत मिलना चूंकि यकीनी है, और कल वकला ये इसरार भी करते रहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने कि जल्द नोटिस जारी करके इमरान खान की ज़मानत का फैसला किया जाए। और चूंकि इस केस में ज़मानत मिलना एक बहुत ही मामूल और रूटीन की बात है, और ख़ुद राना सनाउल्लाह साहब को भी लगता है कि इसमें तो आसानी से ज़मानत हो ही जाएगी, लेकिन जिस तरह से आप जानते हैं कि जब किसी शख्स को पाकिस्तान में पकड़ लिया जाता है, नया चलन पिछले 3 महीने से हम देख रहे हैं कि जब किसी को पकड़ लिया जाता है तो फिर उसको छोड़ा नहीं जाता। यानी अदालत कह भी दे कि छोड़ दो तो नहीं छोड़ा जाता, जमानत हो भी जाए तो नहीं छोड़ा जाता। और अली मोहम्मद खान के केस में भी हमने ये देखा है, परवेज इलाही के केस में भी हमने देखा है, शहरयार आफरीदी के केस में भी देखा है। अदालतें कहती हैं छोड़ दो, मगर छोड़ा नहीं जाता। तो एक तरफ तो ये सूरत हाल है, लेकिन दूसरी तरफ जमानतों को भी लटकाने का प्लान बनाया गया है। और आप जानते हैं कि कल वकला ने बड़ा इसरार किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने कि कल इमरान खान की जमानत को सुन लिया जाए, लेकिन आमिर फारूक साहब ने कहा कि कल मैं मसरूफ हूं, कल मैं शायद अपने मेडिकल चेकअप के लिए जाऊंगा। फिर उनसे कहा गया कि चलिए परसों सुन लें, तो उन्होंने कहा नहीं परसों नहीं, अभी 2-4 दिन का वक्त दें, देखें मैं लगा देता हूं, 4-5 दिन में लगा देता हूं। 4-5 दिन का मतलब था कि 4-5 दिन में तो फिर वीकेंड आ जाएगा, तो इसका मतलब है कि 6-7 दिन के लिए तो कम अज कम मामला टल गया और अगले हफ्ते पर चला गया। लेकिन इस बात को अब यकीनी बनाया जा रहा है कि इमरान खान को अगर यहां से अगले हफ्ते जमानत मिल भी जाए तो भी उनकी रिहाई अमल में ना आए और उसके लिए उनको किसी और केस में गिरफ्तार कर लिया जाए। तो आपने देखा कि आज तो अलकायदा ट्रस्ट केस जो है और तोशा खाना का नाब केस जो बनाया गया है उसमें इमरान खान की जमानतें खारिज कर दी गई हैं। और इसका वाहिद मकसद यही है कि इमरान खान अगर एक केस में उनकी जमानत हो जाती है तो उनकी दूसरे में गिरफ्तारी बरकरार रखी जाए, यानी इमरान खान को छोड़ा ना जाए। तो इमरान खान के वकला या वो लोग जो समझ रहे हैं कि उनको उनकी रिहाई जल्द अमल में आ जाएगी, तो उनको थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए, क्योंकि ये एक इम्तहान है, इमरान खान का भी इम्तहान है, उनके फॉलोअर्स और वर्कर्स का भी इम्तहान है। और इमरान खान जो हैं वो मेरा ख्याल है कि इतने मजबूत हैं कि वो इस जेल को झेल सकें। और उनके बारे में बहुत कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं। मैं खुद सुन रहा था नियाजी साहब जो उनके कज़न हैं हफीजुल्लाह नियाजी साहब को, उनको मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा कि ये मक्खी मच्छर और गर्मी इस आदमी का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हफीजुल्लाह नियाजी कह रहे हैं, जो उनके नाक़िद हैं, जो उनके क्रिटिक हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो है वो इमरान खान सख्त गर्मी में 6-8 घंटे प्रैक्टिस करता रहा है, तो इसको गर्मी से क्या फ़र्क पड़ता है। और कई लोग ये कह रहे हैं कि जी इमरान खान एक ज़माने में शिकार करता रहा, और शिकार के लिए तो सब्र आजमाई का मरहला दरपेश होता है। सारी रात आपको इंतज़ार करना पड़ता है, और सारी रात इंतज़ार करते हैं, कैंप लगा के बैठते हैं, वहाँ पर आपको मक्खियाँ मच्छर सताते हैं। तो इमरान खान को इन चीज़ों की प्रैक्टिस है, उसको आप जेल में रख के नहीं तोड़ सकते। तो और ये जो रिपोर्ट हुआ था कि जी इमरान खान को जल्द अज जल्द बाहर निकालने के लिए उन्होंने अपने वकीलों से कहा कि मुझे जल्दी बाहर निकालो, तो ये तो जो है वो इस बात की कोई शहादत या शवाहिद नहीं मिलते, क्योंकि जो वो कल अब तक मिले हैं, बल्कि नईम हैदर पंजोता ही मिले हैं अभी तक, तो उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। और बल्कि वो कल मैंने उनसे पूछा कोर्ट में, मैंने कहा कि क्या आपको इमरान खान ने ये कहा था कि मुझे जल्द बाहर निकालो? तो नईम हैदर पंजोता ने कहा कि मुझे ऐसी कोई बात इमरान खान ने नहीं की कि मुझे कैसे निकालोगे, मुझे जल्दी बाहर निकालो, मुझे यहाँ पर मक्खियाँ मच्छर सता रहे हैं। तो ये बातें तो हुई नहीं है। तो बहरहाल ये है कि इमरान खान को अभी मजीद लंबा अरसा गिरफ्तार रखने का मनसूबा बनाया गया है, और ये जो बाकी जमानतें कैंसिल हुई हैं इससे भी साफ नजर आता है कि एक केस से अगर जमानत होगी तो दूसरे में गिरफ्तारी डाली जाएगी, दूसरे से होगी तो तीसरे में डाली जाएगी, और अगर कोई केस ना हुआ तो फिर एमपीओ के तहत भी उनको नज़रबंद रखा जा सकता है। एक बंदा जो काबू आ जाए उसको फिर छोड़ना इनके लिए जो है वो छोड़ने का दिल नहीं करता। तो ये चलन तो हम काफ़ी अर्से से देख रहे हैं। दूसरी चीज़ ये हुई है, ये उमैर नियाजी साहब जो इमरान खान के वकील हैं, जो परसों रात को पहुंचे थे इमरान खान से मिलने के लिए, और 1 किलोमीटर पीछे उनको रोक दिया गया पैकेट पर और कहा गया आप आगे नहीं जा सकते। तो वहाँ पर उमैर नियाजी साहब और शेर अफजल मर्रत पर पर्चा भी दर्ज हुआ है, आप जानते हैं। तो ये जो उमैर नियाजी साहब हैं उन्होंने ये बताया है कि उन्होंने रात के वक्त में, कि जब जेल की प्रेमिसेस बंद हो जाती हैं और कोई मूवमेंट नहीं होती, किसी से मिलने भी किसी को मिलने भी नहीं दिया जाता, तो उस वक्त में जो कैदियों की 3 गाड़ियां हैं, 2 से 3 गाड़ियां वो मूव हुई हैं और कैदियों को जेल से निकालकर किसी और जगह पर मुंतकिल किया गया है। जब इस बात की उन्होंने कहा कि तहकीकात की गई, उमैर न्याय साहब ने बताया है, जो इमरान खान के वकील हैं, वो कहते हैं जब इससे बात की तहकीकात की गई हैं तो पता चला है कि जेल में कैदियों ने इमरान खान के आने पर इतनी जोर से नारेबाजी की इमरान खान के हक में कि उसकी आवाज़, यानी कैदियों की कोशिश थी कि उनकी आवाज़ इमरान खान की बैरक तक पहुंचे।
عمران خان جس لاک اپ میں جس سیل میں بند ہیں وہاں تک پہنچے اور قیدی جو ہیں وہ انہوں نے نعرے بازی کر کے آسمان سر پہ اٹھا لیا اور پھر ان قیدیوں کو دوسری جیل میں منتقل کیا گیا ہے۔ تو یہ دعویٰ کیا ہے عمران خان کے وکیل عمیر نیازی نے، اور یہ کچھ اور سورسز سے بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ جیل میں جب عمران خان کو لے جایا گیا تو وہاں پر قیدیوں کو یہ پتہ چلا کہ عمران خان کو اس جیل میں لایا گیا ہے، تو انہوں نے عمران خان سے اظہار یکجہتی کے لیے یا عمران خان کو ویلکم کرنے کے لیے یا انہوں نے عمران خان سے ہمدردی کے لیے بہرحال بہت زور اور بلند آواز میں نعرے بازی کی عمران خان کے حق میں، تاکہ عمران خان سے اپنی یکجہتی کا اظہار کر سکیں۔ اور ایک بات میں آپ کو اور جاتے جاتے بتا دوں کہ اس حکومت نے جاتے جاتے بھی اپنے مفادات کے تحفظ کو کرنا نہیں بھولا، اور یہ جو حکومت ہے اس نے جاتے جاتے بھی اپنی پراپرٹیاں ریلیز کرا لی ہیں۔ شریف خاندان نے جو ان کی پراپرٹیز ان کے کیسز کی وجہ سے فریز ہو گئی تھیں اس کو انہوں نے ڈی فریز کرا لیا ہے، اور یہ اپنی حکومت کے آخری دن انہوں نے یہ کیا ہے۔ نیب نے ایک مراسلہ لکھا اور نیب نے ایل ڈی اے کو مراسلہ لکھا اور ایل ڈی اے کو مراسلہ لکھ کے کہا کہ ان ساری پراپرٹیز جو ہیں وہ ڈی فریز کی جائیں۔ تو دیکھیے کہ جب یہ حکومت، اور کون کون سی پراپرٹیز ہیں میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں۔ نصرت شہباز صاحبہ جو ہیں ان کے نام پر ماڈل ٹاؤن ایس بلاک میں پراپرٹی نمبر 87 اور 96 ہے، اور نصرت شہباز صاحبہ کوئی کاروبار نہیں کرتی ہیں یا ان کا کوئی جو ہے وہ آج سے 7-8 سال پہلے تک، کچھ عرصہ پہلے تک ان کا کوئی بزنس، کوئی چیز ان کے کسی بھی جگہ پر ان کے جو سرکاری ڈاکومنٹس ہیں اس میں شو نہیں ہوئی، نہ ان کے ٹیکس ریٹرنز میں، نہ ان کی ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں، لیکن بہرحال پھر وہ ایک کاروباری شخصیت بن گئیں، اور اب وہ جو ہیں ان کی کچھ پراپرٹیز بھی ہیں۔ تو جب ان پر منی لانڈرنگ کا الزام لگا تھا تو پراپرٹی نمبر 96 اور 87 ان کی فریز ہو گئی تھی۔ اب نیب نے ایل ڈی اے کو مراسل لکھا ہے کہ ان کی پراپرٹیز ڈی فریز کر دی جائیں۔ اسی طرح حمزہ شہباز کی جوہر ٹاؤن کی پراپرٹیز ہیں، پلاٹ نمبر 61A، 62، 63، 64، 65، 68، 69، 70، 71، یہ سارے پلاٹ جو ہیں وہ حمزہ شہباز کے نام ہیں۔ منی لانڈرنگ کے کیس کی وجہ سے یہ پراپرٹی فریز ہو گئی تھی، اب اس پراپرٹی کو بھی ڈی فریز کرنے کے لیے خط لکھ دیا گیا ہے۔ اسی طرح حمزہ شہباز کی جوڈیشل کالونی جو ہے اس کا بھی پراپرٹی نمبر 48، 49، 50 اور 51 ہے، یہاں پر بھی حمزہ شہباز کی پراپرٹی سیل کر دی گئی تھیں، اور یہ پراپرٹیز بھی جو ہے وہ اب ڈی سیل کر دی گئی ہیں یا ڈی فریز کر دی گئی ہیں، اور اس سلسلے میں ایل ڈی اے کو نیب نے ایک مراسلہ لکھ بھیجا ہے اور یہ پراپرٹیز فوری طور پر ریلیز کر دی گئی ہیں۔ تو یہ حکومت جب آئی تھی یہاں پر اقتدار میں، اور ایک تو وہ تھا نا، ظاہر ہے کہ عمران خان وہ سائفر رات، ہم نے اس پر تفصیل سے بات بھی کی تھی، اور دوسرا اس حکومت کا مقصد یہ بھی تھا کہ چلیں ہم آئیں گے، اپنے کیسز ختم کرائیں گے، اپنی پراپرٹیاں چھڑائیں گے، تو یہی کرنے کے لیے آئے تھے اقتدار میں، اور یہ مقاصد انہوں نے حاصل کر لیے ہیں۔ دیکھیے جو مقصد جس کا ہوتا ہے وہ اس میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اب ان کا مقصد یہ تھا ہی نہیں کہ پاکستان کو ترقی کی راہ پر ڈالتے، پاکستان کے معاشی مسائل حل کرتے، بلکہ اور پاکستان کو معاشی دلدل میں دھکیل دیا، لیکن پھر بھی ان کا اپنی اس سیاست میں آنے کا، اس حکومت میں آنے کا فائدہ ہی ہوا ہے، کیونکہ حکومت میں آنے سے ان کو فائدہ یہ ہوا کہ سارے کیسز ختم ہو گئے، جتنے کیسز جن پر ابھی فرد جرم بھی نہیں لگی تھی وہ بھی ختم ہو گئے، اس میں بھی یہ ڈسچارج ہو گئے، جن میں فرد جرم لگ گئی تھی اور ٹرائل شروع ہو چکا تھا اس میں بھی ڈسچارج ہو گئے، وہ بھی کیسز ختم ہو گئے، بری ہو گئے، اور اب بھی پراپرٹیاں بھی ڈی فریز ہو گئی ہیں۔ تو ماشاءاللہ، اور پھر جاتے جاتے کل سرکاری کھانا بھی کھایا ہے، جس میں وہ ہمارے دوست جو ہیں وہ فہد شہباز خان، انہوں نے آپ کو سارا وہ مینیو بھی کل بتایا تھا، اور میڈیا پہ چل بھی رہا تھا کہ کنڈا گوشت اور مچھلی اور نہ جانے کیا کیا، پوری ایک مینیو کی لسٹ تھی کہ جاتے جاتے یہ سرکاری کھانا بھی کھا کے جائیں، کیونکہ ظاہر ہے غریب سارے ایم این ایز ہیں، کبھی کبھی تو کھانے کو ملتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔